नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 27 रमज़ानुल मुबारक और इतवार का दिन है, 27वां रोज़ा है। आज के दिन जो मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इसको पढ़ते ही अल्लाह पाक इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से आपकी तकदीर बदल देगा। इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी तकदीर बदल जाएगी। इसको ज़रूर पढ़िएगा। ये वजीफ़ा अल्लाह पाक के किसी वली ने बताया हुआ है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। रब्बे कायनात आप सब पर इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपना करम अता फरमाए। ये चंद दिन रह गए हैं रमज़ानुल मुबारक के, इसमें खूब बरकतें लूट लें, इसको अज़ाया मत करें। जो मैं आज को सूरह इखलास का वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इसको लाजमन पढ़िएगा। ये सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा और ये बहुत ही पावरफुल और ख़ास वजीफ़ा, इसको लाजमन पढ़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लीजिए। अगर फ़ौरन ना पढ़ सके किसी वजह से, तो जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो उस वक़्त आपने इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ना है। इस वजीफ़े को पढ़ते ही अपनी तकदीर बदलवा ले, अपनी किस्मत के सितारों को चमकवा ले, अपने नसीब के बंद तालों को खुलवा लें। आप अगर इस वजीफ़े को, आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, मुश्किलें परेशानियां हैं, मुफलसी गरीबी है, फाके हैं, तो उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात आपको गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या किसी की औलाद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी जॉब अच्छी नहीं, अच्छी जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी के जितने भी मसले, जितनी भी हाजात, मुश्किलें, परेशानी, उन सब को नज़र में रख कर आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब वजीफ़ा पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के रब्बे पाक की ज़ाते पाक पर फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा कि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है, फयाकून हो जाता है। सिर्फ आपने मेहनत करनी, बाकी सब काम उस पर छोड़ दीजिएगा। वो जैसे ही कुन कर देगा, फयाकून हो जाएंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। रब्बे कायनात आप पर अपना खुसूसी करम अता फरमाएगा। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमन रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं।
اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ اور پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ اپنے ویڈیو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سننے سے کوئی بات رہ نہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور پھر وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے اپنی طرف سے نہ تو کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا ہو، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، شاپ میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ کسی نماز کے ساتھ پڑھ رہے تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر جب بیٹھ گئے اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، اور پھر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ جب درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ وہ اللہ پاک کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے تو 1 گنا جائے گا، اس طرح یا غنیو یا رزاقو، 1 ہو گیا، یا غنیو یا رزاقو 2 ہو گیا، یا غنیو یا رزاقو 3 ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے اس وظیفے کو یا غنیو یا رزاقو، یا غنیو یا رزاقو، یا غنیو یا رزاقو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یا غنیو اور یا رزاقو کا وظیفہ 7 ٹائم پڑھ لیا تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے ساتھ ہی شروع کر دینا ہے۔ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے سورۃ اخلاص، قرآن پاک کی سورت قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اس کو بھی سورۃ اخلاص کو بھی آپ نے 1 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ استغفر اللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا غنیو یا رزاقو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ پھر 1 مرتبہ تیسرے نمبر والا وظیفہ 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورۃ اخلاص پوری پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی خوب دعا کرنی ہے۔ جب گناہوں کی دعا مانگ لی، بخشش کی، تو پھر آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفہ کیا اس کی دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اپنے اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، آخری عشرے کے صدقے، تاک راتوں کے صدقے، آج کے دن کے 27ویں روزے کے صدقے، آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے اور آپ کے تمام مسئلوں کو حل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔